बैरून मुल्क वीज़ा लगवाने का आसान वजीफ़ा। ये सूरत बकरा की आखिरी 3 आयत और सूरत अल इमरान की पहली 3 आयत, इनको मिला के आपने पढ़ना है। यानी कि इनको पढ़ने से पहले आप आगाज़ में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेंगे और दरमियान में नहीं पढ़ेंगे। इसको आप एक बार सुबह करेंगे, एक बार शाम को। यानी कि ये आयत आप मिला के 9 बार सुबह पढ़ेंगे और 9 बार शाम को पढ़ेंगे। और जब भी आप इनको पढ़ेंगे तो अव्वल आखिर 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ना होगा और इसके आगाज़ में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी होगी। इंशाल्लाह 10 से 15 दिन में आपका वीज़ा आ जाएगा। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व इन तुबदू मा फी अनफुसिकुम अव तुख्फूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل